अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं यासर सिद्दीकी आपके साथ बंदा हाज़िर है। हमने गुज़िश्ता एपिसोड में मुस्लिम पॉलिटिकल एजेंडा क्या हो इंडियन कॉन्टेक्स्ट में, इस पर हमने बहस की थी। उसके तसलसल के लिए आप देखिए हमारा पिछला वाला एपिसोड। लिंक मैंने यहाँ शेयर कर दिया है। 20th सेंचुरी के एंड तक मुस्लिम स्कॉलर्स को ये उम्मीद थी कि उन्होंने जो कुछ इक़दामात किए हैं, जो भी एक्शन लिए हैं, वो आने वाली सेंचुरी 21st सेंचुरी में पॉजिटिव आउटलुक के साथ मुस्लिम कम्युनिटी को अपलिफ्ट करेगी। लेकिन आप देखिए 20 साल के गुजर जाने के बावजूद इंडियन मुस्लिम कम्युनिटी और बद से बदतर हालत में गिरती जा रही है। बहुत सारे वजूहात में उसकी इकनॉमी हालत, उसके एजुकेशनल बैकवर्डनेस, हंगर, सियासी सूरत पावर्टी, गुर्बत, बहुत सारे मसाइल और बहुत सारे वजूहात गिनाए जाते हैं। लेकिन मैंने पिछले एपिसोड में एक याद दहानी करवाई थी कि मुस्लिम उम्मत एक खैर उम्मत है। वो खैर उम्मत बनने के लिए उसको स्टेप बाय स्टेप प्रोग्रेस करना पड़ेगा। ज़ाहिर है कि ये रातों रात हो जाने वाला काम नहीं है। अब तक के जो काम हमने किए हैं, उस पे एक नज़र डालते हुए हमें उसको मज़ीद मज़बूत और मुस्तहकम करने की ज़रूरत है। की फाइंडिंग्स अबाउट द रिलीजियस कंपोजिशन ऑफ इंडिया एक बहुत दिलचस्प पीव रिसर्च सेंटर का सर्वे है, लेकिन मैं उस पर बहस करने की बजाय सिर्फ प्रेजेंट सूरत हाल में इंडियन पॉपुलेशन की एक पिक्चर आपको बताना चाहता हूँ। हिंदूज 79.8%, मुस्लिम पॉपुलेशन 14.2%, क्रिश्चियन 6, बुद्धिस्ट, जैन्स ये 6% होते हैं। 28 स्टेट्स में हिंदूज मेजॉरिटी में हैं और मुस्लिम सिर्फ लक्षद्वीप और जम्मू और कश्मीर में इनकी मेजॉरिटी होती है। सच्चर कमेटी की रिपोर्ट पब्लिश होने के बाद नवंबर 2006 में ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो गई थी कि इंडिया में सबसे तालीम में पीछे रह जाने वाली कौम मुस्लिम कौम है। जिस उम्मत को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत की, तालीम हासिल करो, चाहे तुम्हें चीन भी जाना पड़े, या ये कि गोद से गोर तक, माँ की गोद से कब्र में पहुंचने तक तालीम का सिलसिला जारी रखना चाहिए। ऐसी उम्मत जिहालत के घोर अंधेरे में ठोकरें खा रही है। चलिए इस गुफ्तगू को और सिंप्लीफाई करते हैं। मुस्लिम माशरा बहुत ज़्यादा गैर तालीम याफ्ता है। इसकी बड़ी वजह प्राइमरी सतह से मुसलमानों का ड्रॉप आउट हो जाना है। यानी वो चौथी या पांचवी क्लास पढ़ने के बाद बच्चे स्कूल छोड़ देते हैं, मकतब नहीं जाते, स्कूल नहीं जाते, मदरसा भी नहीं जाते। एक बड़ी गलतफहमी ये भी है कि मुस्लिम माशरे में मदारिस का जाल बहुत ज़्यादा हो गया है। मदारिस की क्या ज़रूरत है? मदारिस को कम करना चाहिए। सारा फंड मदारिस को चला जाता है, सारी ज़कात मदारिस को चली जाती है। ये भी बहुत बड़ी गलतफहमी है। इसके सिलसिले में मैंने एक एपिसोड बनाया है, ज़कात कलेक्शन एंड डिस्ट्रीब्यूशन। ये ऑल इंडिया मुस्लिम प्रोफेशनल्स ग्रुप ने एक सर्वे किया था। इंडिया में सिर्फ 2% लोग मदरसे में दाखिल होते हैं, 2%। और ये मदारिस को ज़कात देने वाले सिर्फ 8 से 9% लोग हैं। बाकी के सब या तो प्राइवेट कॉलेजेस, रिश्तेदारों, यतीमों और गरीबों, मिस्किनों में बाकी ज़कात तक़सीम हो जाती है। ये बहुत बड़ी गलतफ़हमी है कि मुस्लिम माशरे में सारी ज़कात, सारे खैरात, सारे सदक़ात मदारिस वाले ले जाते हैं और बाकी के लोगों को कुछ नहीं मिलता। इसको दूर करने की ज़रूरत है। मुस्लिम माशरे में फिर औरतों की तालीम का एक मसला है। बहुत ज़्यादा लोग प्राइमरी के बाद ख़वातीन को और आगे पढ़ने के लिए इजाज़त नहीं देते, या फिर इजाज़त होती है वो कॉलेज भी चली जाती हैं, यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट हो जाती हैं, तो शादी के बाद उनके हासिल की हुई तालीम को यूज़ करने या यूटिलाइज़ करने के सिलसिले में उन्हें इजाज़त नहीं होती। इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुस्लिम माशरे में तालीम और तालीम हासिल करने के बाद जो फ़वाइद हासिल करने थे, वो कहाँ जाकर जो है अटक जाते हैं। तो यहाँ पर ये बात क्लियर रखिए कि प्राइमरी एजुकेशन मुस्लिम माशरे में ज़्यादा से ज़्यादा फैले, बल्कि कोई घर इससे छूटे ना। सेकेंडरी एजुकेशन से लड़के और लड़कियों में इस बात की जांच की जाए कि वो हुनरबंदी में ज़्यादा दिलचस्पी रखते हैं या आगे ग्रेजुएशन पॉलिटिकल साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस में दिलचस्पी रखते हैं। फिर वहाँ से सेग्रीगेट करने का काम किया जाए, लेकिन पढ़ाई किसी हाल में नामुकम्मल नहीं रह जाए। एक ख़्याल ये भी रहता है, जिससे बार-बार हमारे नौजवानों की हौसला शिकनी होती है,
وہ یہ کہ پڑھ کر تمہیں کیا کرنا ہے، جاب تو ملنے والی نہیں ہے، گورنمنٹ تمہیں کوئی نوکری نہیں دے گی اور پرائیویٹ سیکٹر میں یوں ہی تم مسلم سمجھ کر جو ہے ٹھکرا دیے جاؤ گے۔ یہ نیگیٹو مینٹالٹی ہمیں ختم کرنے کی اشد ضرورت ہے، خصوصاً بزرگوں کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، نوجوانوں کی حوصلہ افزائی ہو کہ وہ اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے قربانیاں دیں اور والدین اس قربانی کے لیے تیار کریں۔ 13 اگست 2020 کا ٹائمز آف انڈیا آپ دیکھیں گے تو آپ کی راتوں کی نیندیں حرام ہو جانی چاہیے۔ اس گراف کو دیکھیے، مسلمز 3 ایئرس سے 35 ایئرس تک ایسے لوگ ہیں جس میں یہ بچوں نے، یہ نوجوانوں نے کبھی اسکول کا دروازہ نہیں دیکھا۔ اور حالیہ دنوں میں آپ نے وزیر داخلہ سے بھی یہ بات سن چکے ہیں کہ جاہل آبادی ملک کے لیے بوجھ ہے، اور اس بوجھ کو کم کرنے کے لیے مختلف بہانوں سے مسلم قوم کو پرسیکیوشن کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ مسلمانوں کے سٹیز میں رہنے والے بچے 70% پڑھائی میں داخلہ لیتے ہیں اور دوسرے علاقوں میں رہنے والے صرف 53%۔ ظاہر ہے یہ اعداد و شمار بہت ہی چونکا دینے والے تھے، اور مجھے معلوم ہے جمعیت علماء ہند، جماعت اسلامی ہند اور دوسرے پرائیویٹ این جی اوز نے مسلم اپلفٹمنٹ کے لیے بہت سارے پروجیکٹ پلانز طے کیے، اور انہوں نے بڑے بڑے میٹرو سٹیز میں کانفرنسیں کی، میٹنگز کی، اور کچھ پروجیکٹس کو انہوں نے ٹیک اپ بھی کیا، تعلیم کے میدان میں، روزگار کے میدان میں، اور پھر مسلمانوں کے صحت کے شعبے میں بھی کام کرنے کے کئی سارے پلان کیے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ سچار کمیٹی کے ریکمنڈیشنز میں اس نے کہا تھا کہ مدرسے سے پڑھ کر نکلنے والوں کی ڈگری کو منظوری دی جائے اور انہیں کام کے مواقع فراہم کیے جائیں۔ کچھ اسٹیٹس میں ہلکی سی ہلچل ہوئی اور کچھ اسٹیٹس میں اسٹرانگ اپوزیشن بھی ہوا کہ یہ مسلمانوں کی اپیزمنٹ رپورٹ ہے، ہندوؤں کو پیچھے رکھنے کے لیے سازش تیار کی جا رہی ہے، وغیرہ وغیرہ۔ جاگتے رہو اس پروگرام میں میں نے یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ ابتدائی کورس بچوں کے لیے مکتب سے شروع ہو کر جب بڑی عمر تک وہ پہنچتے ہیں تو اتنا اسٹرانگ عقیدہ ان کا ہو جاتا ہے کہ وہ پھر آنے والے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح میں نے تعلیم بالغان کا بھی ذکر کیا تھا، جو لوگ پڑھنے سے پیچھے رہ گئے ہیں، پرائمری ایجوکیشن کے بعد وہ ڈراپ آؤٹ ہو گئے اور ان کی تعلیم آگے جاری نہیں رہ سکی، ان کے لیے بھی میں نے اشارہ کیا ہے کہ تعلیم بالغان کو، ایڈلٹ ایجوکیشن سسٹم کو پھر سے ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں ان لوگوں کے لیے الگ سے کلاسز چلانے کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر محمد نجات اللہ صدیقی اپنے ایک آرٹیکل میں لکھتے ہیں جو لیسسٹر لنڈن سے شائع ہوا تھا 1997۔ What kind of education? Education now seems to be on top of the agenda of every activist and every group working for the uplift of the Indian Muslims۔ وہ کہتے ہیں کہ ہر ایک کی ایک پریورٹی بن گئی ہے کہ تعلیم کے سلسلے میں کام کیا جائے، لیکن کس نوعیت کی تعلیم ہم مسلم امت کو دیں؟ اس میں دو چیزیں معنی رکھتی ہیں۔ ایک یہ کہ مسلم بہت ہی زیادہ غیر تعلیم یافتہ ہیں اور بہت ہی زیادہ غریب ہیں۔ دوسرا یہ کہ ان کا جو بھی مستقبل کا جاب ہوگا وہ پرائیویٹ سیکٹر میں زیادہ معنی رکھتا ہے، اور وہاں پر صلاحیتیں، اسکلز یہ بہت بڑا فیکٹر ہیں جاب حاصل کرنے کے لیے۔ دوسری نوعیت کی تعلیم ہے جس میں مسلم نوجوانوں کو پریپیئر کیا جائے، تیار کیا جائے، وہ اپنے کچھ اسمال اور چھوٹے بزنسز چلائیں اور اس میں سکسیسفلی وہ اپنے روزگار کو جاری رکھ سکیں۔ اور یہاں پر ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹس جس میں ہنر مندی اور دستکاری وغیرہ سکھائی جاتی ہو، ایسے انسٹیٹیوٹس کو زیادہ پریورٹی کے ساتھ، ترجیح کے ساتھ قائم کرنے کی ضرورت ہے، پھر کالجز اور یونیورسٹی کا نمبر آئے گا۔ آپ کا کیا خیال ہے دوستو؟ کمنٹ باکس میں لکھیں، لائک کریں اور شیئر کریں۔ مجھے یاسر صدیقی کو ابھی اجازت دیجیے، اگلے ایپیسوڈ تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔